Sture thad kargamum jede so se hu Fiumio nareda sa ya sa khafim Sture thad kargamum jede so se hu Fiumio nareda sa ya sa khafim Ngahulu shingi malayo jikjis pose Ubiariya madrese so Nikhatrose Ta kyongo se jipan kalimal na hu hu Ta kyongo se jipan kalimal na hu hu Fiumio nareda sa ya sa khafim Fiumio nareda sa ya sa khafim ये मोहतरम उस्ताद अली हसन ये फिर में ताप राकिया में ताप उस्ताद अली हसन माशाल्लाह यहाँ रोहिली इन मगाने जी ब्रोंपो रोहिली ना नाउशर जी नाउशर नंगोर जब जुदे इन मो दो गाग ब्रोंपो दो जोन दो इंगारी दुपी ड्रोंपो नंगोर जू नंगोर माशाल्लाह जो अच्छा दुपो नाउशर मेंदी नंगोर एक ही गांव माशाल्लाह जो ये قبلا دوغد ده انساني سويس هم هنر شي سويس زوخشي مسنج دوغد وانا يري دير غشا ماتي دي هنر پجو استادي دي کمال پجو کمالات کنجو وان يري فيها پسي ديو وپا يتي خانداني نت ميدوك پدا خانداني مت پدا وانا يري ان شاء الله بس يتو يت پو يري غانا سوكن يايو بنت پدا نا تقريبا لو چوغه هنا غني سر माशाल्लाह 15 साल है ना ये शौक को फिजू लिंगू मिंगू रियासो लिंगू ला हां रियासो फिजू सही या लिंगू फुस फिजू देखा ना यो भी थोड़ा बहुत शेष भी सही शेष पर ना दसत नियम सार को नहीं हम वो खोरेन यो चोक को लिंगू मिंगू फेंदू फिजू सही देन लूज है जो दे इशाती जाम से दे नुकाबस ना सुलु क्वा में लिंगू जो लिंगू से लिंगू फेजू माशाल्लाह जो बन चले बिन शेष फिजू माशाल्लाह या शेष पर देन जाला ये सुनो फुस फिजू सही सुनो भाना सुनो बिनु से बाहर नी उस्ताद पो उस्ताद आवाज जो शिगर ठीक माशाल्लाह उस्ताद आवाज सिरी आवाज जो यहाँ दी बुनियादी फिर आपने नहीं क्यों से सुना फुस भी माशाल्लाह तो भाना आये साहब से बस यार खाना यहाँ से नौकरी निजाम में यहाँ से दिलास को भी ठीक जेवना ताना शारगोत पिजू अतला ना बुझी नौकरी थो जरबना था दे हाजू नौकरी थो जवन दे था दे दी फील्ड पे जो फी दी फील्ड पे जो फना ता देना गालियां ब्यूमी गुंजाइश मवा ये खड़ियत पे जो दिवे तकरीबन 17 साल समझना गवर्नमेंट जॉब में भी चाहत पे सही हो या बस जो तो टाइम पास भी नहीं आता फिर फड़ी था मुझसे आगे पीछे बख्शी जो ये उस्तादी मोहतरम जो वनियाल फिकुला से रशद पर जो दो जो दी हुलस पुस्तबी हैं जो كده يعني كفلاس رياكسين يعني رياكسين سوالا چونچ تو دين انسان لا سايغالي رول منا اي بول فاما دي بول فاما نه كاچي بي بي كيلو زو زو يعني سان جان كفلاس چيك دين جو كفلاس چي بس نال چان هوس ماشس بيجو دواخلا وانا غاري اتنا شوق سوم بيجو وانا نازيني تامي سيغ ليمبو نيالا تانسيا सोम भी से का खुर हुए आज दिन हफ्ता 10 दिन ना आती लुरे सोम जो सही लुइंग नु खुर हुए वाना चा बेचस माना लुने हम बुटी ट्राप इन दुपन देना गाता लो हां अंदाजा वो जुजू वाना जे भी गजल मजल कोस पे गजल मजल कुन ड्रामो न मिट्रामो आला अंदाजा वो जुजू यार दे गजल पु आ क्यों इन पदी न आला मसोस
wana di na ngala di karpo mayos zerbo ngala patawo chuju pata wana koshish bese ngaya si jiddu jahad bese dong strami kyomi pralugi bese do wana shuri na ngase limbu nandi do hobes piju wana takriban 3-4 साल ngase limbu khurdu piju khurdu piju so na sanga champo insani tatka shok